औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी हैं सब मेरी बहनें? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह पाक हम सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे, आमीन सुम आमीन। आज का मेरा जो टॉपिक है वो है जी बदतमीज़ इंसान जो है ना, बदतमीज़ लोग इतने पुरसुकून क्यों होते हैं, पुरइत्माद क्यों होते हैं? क्योंकि उन्हें पता होता है कि हम अगर बदतमीज़ी से किसी के गले पड़ते हैं ना तो वो आगे से चुप हो जाएगा, क्योंकि वो इज़्ज़तदार है। अपनी इज़्ज़त बचाने के लिए वो आपने हदीस सुनी होगी कि जब तुम हया ना करो तो जो चाहे करो। तो इस टॉपिक पे भी आपके साथ मैं बात करूंगी, कुछ टिप्स आपके साथ शेयर करूंगी और साथ साथ में आज आपको बताऊंगी कि मैंने आज कपड़े धोए थे और आज इतनी तेज़ हवा चल रही है और इतनी मेहनत करके कपड़े धोए हैं। मैंने स्पिन किए थे, ड्राई करके डाले हैं। जैसे ही मैं वापस आई हूँ और ये आपके सामने है, सारे कपड़े मेरे नीचे गिरे हुए हैं, कई तो मिट्टी लग गई है। ऐसा है कि क्योंकि साइडों में गलियाँ वगैरह जो हैं वो कच्ची हैं तो उसकी वजह से मिट्टी बहुत ज़्यादा आ जाती है छत पे। हालांकि छत हम लोगों ने कल धुलवाई थी, फिर भी जो है ना तो कपड़े नीचे गिर गए थे और बहुत ज़्यादा तेज़ हवा चल रही है, जिसकी वजह से जो है ना कपड़े टिक ही नहीं रहे थे। और मैं इनकी पिन्स लेके आई थी, वो क्या कहते होते कैचर टाइप लेके आई थी इनके वो, लेकिन वो मुझे मिल नहीं रहे थे फ़िलहाल। साथ साथ अफ्तारी की तैयारी कर रहे हैं। यहाँ पे मैंने बनाया था फ्रूट चाट और मुझे कुछ समझ नहीं आ रही होती, एक हाथ में जो है ना मैं मोबाइल पकड़ती हूँ, मेरा जो है ना मोबाइल स्टैंड टूट गया है और अभी नया लेना है। तो बाकी नहीं ख़र्चे मेरे पूरे हो रहे होते, मैं सोच रही हूँ अब न्यू लूँगी इंशाल्लाह। साथ साथ अफ्तारी की तैयारी कर रही हूँ, आप लोग बस मैनेज कर लीजिएगा। एक हाथ से मैं जो है ना काम कर रही हूँ, तो बस देख लीजिएगा आप लोग भी। तो करते हैं अपने टॉपिक पे बात। तो आपके इर्द गिर्द भी यकीनन आपकी फैमिली में भी जो है ना बहुत से ऐसे लोग होंगे जो कि बदतमीज़ होंगे, जो ना अपनी इज़्ज़त का ख्याल रखते हैं ना दूसरे की इज़्ज़त का ख्याल रखते हैं। बहुत ही ऊंची आवाज़ में वो बात करेंगे आपसे और यकीनन जो है ना उन्हें पता होता है कि अगला बंदा जो है ना वो खामोश हो जाएगा और हमारी बात जो है ना हम वो अपने आप को सच्चा साबित करने के लिए ना वो ऊंची आवाज़ में और बदतमीज़ी से बात कर रहे होते हैं। यकीनन उनको ज़रा भी पछतावा नहीं होता होगा आपसे बदतमीज़ी करके, और आप उनसे जान छुड़वाना चाह रहे होते हैं कि किसी तरह ये हमारी जान छोड़ दे, और हमें उस टाइम समझ ही नहीं आ रहा होता कि हम इसे क्या जवाब दें जिससे ये खामोश हो जाए और हम भी पुरसुकून हो जाएं। हमारी ज़िंदगी में ना चाहते हुए भी ऐसे लोग आ जाते हैं जो बहुत बदतमीज़ होते हैं। कोई तंज करता है तो कोई हमारे सब्र को जो है ना वो आजमाता है, और बाज़ टाइम हमें वो नीचा दिखाने की कोशिश कर रहे होते हैं और हम चुप होते हैं, हमारी चुप का वो नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं। और बाज़ टाइम तो वो ये भी सोच लेते हैं कि शायद ये हमसे डर गया है, बल्कि सच तो ये होता है कि खामोशी हमेशा कमज़ोरी नहीं होती। कभी कभी खामोशी इंसान की तरबियत, इसके सब्र और किरदार की ताकत होती है। मैं ये समझती हूँ कि हर बात का जवाब देना ज़रूरी नहीं होता है। कभी कभी इंसान इसलिए भी खामोश रहता है कि वो जानता है बहस से मसला हल नहीं होगा। बदतमीज़ इंसान को सबसे ज़्यादा ताकत तब मिलती है जब उसके अंदाज़ में हम उसे जवाब देते हैं। लेकिन जब आप पुरसुकून रहते हैं ना, अपनी इज़्ज़त बरकरार रखते हैं, सामने वाला ख़ुद ही छोटा महसूस करने लगता है। एक बहुत ही खूबसूरत बात याद रखिएगा, जो शख्स अपने गुस्से को काबू कर लेता है ना, एक हदीस मुबारक भी है कि वो शख्स पहलवान नहीं जो अपने गुस्से को बिछाड़ दे, बल्कि वो शख्स पहलवान है जो अपने गुस्से पर काबू पा ले। तो असल ताकत उसी के पास है होती है जो बाज़ औक़ात खामोशी जो है ना हार नहीं होती है, ठीक है, बल्कि सबसे ज़्यादा बावकार जवाब होता है उस शख्स के लिए। बहुत ही प्यारी मुझे इसी बात से बात याद आई है कि मदीना शरीफ में जो है ना एक बूढ़ी औरत रहा करती थी, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी वहाँ से गुज़रा करते थे पाक साफ़ कपड़े पहनकर, तो वो औरत जो है ना कचरा जमा करके रखती थी, और जैसे ही हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से गुज़रा करते थे तो उनके ऊपर वो कचरा फेंका करती थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चुप करके गुज़र जाया करते थे। एक दिन जो है ना इस तरह करते करते काफ़ी दिन गुजर गए, तो एक दिन इस तरह का हुआ कि वो औरत जो है ना आप पे कचरा फेंकने के लिए नहीं आई, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके घर तशरीफ़ ले गए, और वो औरत बीमार थी, उनकी बीमार पुरस्ती के लिए उनके घर तशरीफ़ ले गई। जब ये सीन देखा उस औरत ने, तो उसने जो है ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेरे घर पे वो शख्स तशरीफ़ ले आया है जिसको मैं इतनी तकलीफ़ देती थी, इतना गंदा बदबूदार कचरा इसके ऊपर मैं फेंकती थी, और वो मेरी अयादत के लिए मेरे घर तशरीफ़ ले आया है। तो उस बूढ़ी औरत का दिल बदल गया, और ये होती है असल ताकत। इसलिए मैं आपको कहती हूँ कि बदला लेना ज़रूरी नहीं होता, ना बड़ापन होता है दूसरे को माफ़ कर देना, बल्कि अपने किरदार से, अपने इखलास से, अपने इखलाक से दूसरों का दिल जीत लेना ये बड़ी बात होती है। इसीलिए मैं आज आपको कहती हूँ कि अगर अगला बंदा बदतमीज़ है तो आप बावकार रहें, आप उसकी गलतियों को माफ़ करना सीखें अल्लाह की रज़ा के लिए। तो अल्लाह पाक क्या पता किन बातों में जो है ना राज़ी हो।
باوقار شخص خاموشی کیوں اختیار کرتا ہے؟ وہ جواب دے سکتا ہے اور جواب دینے کی پاور بھی رکھتا ہے، طاقت بھی رکھتا ہے، اس کے باوجود بھی وہ جواب نہیں دیتا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اپنی عزت محفوظ رکھنا چاہتا ہے، اپنی عزت اس کو اپنی انا سے زیادہ جو ہے نا عزیز ہے۔ ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ جو انسان جو ہے نا اپنے غصے کو قابو پا لیتا ہے اپنے غصے پر، وہی شخص جو ہے نا باوقار ہوتا ہے، وہی دنیا جیت لیتا ہے، وہی فتح حاصل کر سکتا ہے۔ اسی لیے خاموشی ہار نہیں ہوتی ہے، بعض ٹائم سب سے باوقار جواب ہوتی ہے۔ اچھا، ساتھ ساتھ میں آپ لوگوں کے ساتھ بات کر رہی تھی اور ساتھ ساتھ میں نے افطاری کے لیے جو ہے نا یہ پھل آئے تھے، کچھ سبزیاں آئی تھیں تو وہ بھی نکال کے رکھ دیے، اور ساتھ ساتھ میں اب پکوڑوں کا سامان جو ہے نا کاٹ رہی ہوں۔ یہاں پہ جو جس طرح سے ہر گھر میں بنتے ہیں، تو یہاں پہ میں نے آلو چھوٹے چھوٹے باریک کر کے کاٹ لیے تھے، اور یہ میری بیٹی کاٹ رہی تھی پہلے، تو یہاں پہ پھر میں اس سے لے کے کاٹ رہی ہوں۔ تھوڑے سے اس سے موٹے ہو گئے تھے آلو بھی، پیاز بھی، اور یہاں پہ چنے بوائل ہو رہے ہیں جی چنا چاٹ کے لیے، اور مجھے اچھے لگتے ہیں پرسنلی جو ہوتے ہیں کابلی چنے نا، مجھے وہ اچھے لگتے ہیں، لیکن یہاں سے وہ ملتے نہیں ہیں، تو وہ ملتے ہیں ہمیں امتیاز مارکیٹ سے مل جاتے ہیں، لیکن وہاں پہ جانے کا ٹائم نہیں تھا، تو یہی میں نے یہاں سے منگوا لیے تھے۔ اور افطاری کے ٹائم پہ جتنا گند ہوتا ہے نا، کچن بہت زیادہ گندا ہو جاتا ہے۔ ساتھ ساتھ میں جو ہے نا یہاں پہ کلیننگ بھی کر رہی تھی، کیونکہ عید آ رہی ہے، اور ساتھ ساتھ میں جب ذرا سا مجھے ٹائم ملتا ہے نا، میں ساتھ ساتھ کلیننگ کر لیتی ہوں۔ یہ والا سٹینڈ میں نے جو ہے نا اسپائسز جار جو ہے نا سٹینڈ، یہ میں نے ساتھ ساتھ واش کر لیا تھا، واش کر کے اس کو میں نے ڈرائی کر کے اب اس کے میں باکسز واپس رکھ رہی تھی۔ اور اسی طرح میں کرتی ہوں کہ ساتھ ساتھ مجھے تھوڑا بھی ٹائم ملتا ہے نا، میں فریج صاف کر لیتی ہوں، یا کچن کی کیبنٹ صاف کر لیتی ہوں، یا پھر شیلفس وغیرہ، یا پھر کوئی اس طرح سے جار وغیرہ، یا پھر ڈرارز وغیرہ ساری صاف کر لیتی ہوں، جو میرے ہاتھ آتا ہے۔ تو اس طرح سے یہ ہوتا ہے کہ مجھے الگ سے جو ہے نا ٹائم نہیں نکالنا پڑتا ہے۔ تو آپ لوگ بھی مجھے بتائیے گا کہ آپ لوگوں کی عید کی تیاریاں کتنی ہو گئی ہیں اور کتنی رہ گئی ہیں۔ میری تو ابھی جو ہے نا کلیننگ جو ہے نا گھر کی ساری رہتی ہے، انشاءاللہ وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ آپ لوگ جو ہے نا بس مجھے سپورٹ کیا کریں، مجھے آپ لوگوں کی سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے، اور میری یہی کوشش ہوتی ہے کہ میں آپ کے ساتھ جو ہے نا ہر چیز وہ شیئر کروں جو جرنل میں جو ہے نا اوریجنل میں کر رہی ہوتی ہوں۔ مجھے فیک نہیں اچھا لگتا، اور نہ ہی مجھے فیک پن اچھا لگتا ہے، اور نہ ہی میں فیک دکھا سکتی ہوں، مجھے دکھانا آتا ہی نہیں ہے فیک۔ تو ہوپ کرتی ہوں کہ آپ لوگ جو ہے نا مجھے اسی طرح سے ایکسیپٹ کریں گے اور اسی طرح سے مجھے پسند کریں گے۔ تو اگر آپ میرے چینل پہ آج فرسٹ ٹائم آئی ہیں اور میری جو ہے نا کوئی بھی بات آپ کے دل پہ لگی ہے اور پسند آئی ہے، تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا۔ یہ ہے جی افطاری کے بعد کا حال۔ یقیناً آپ کے گھر پہ بھی اسی طرح سے ہوتا ہوگا، اتنے زیادہ برتن ہو جاتے ہیں، پتہ نہیں برتنوں کو پنکھ لگتے ہیں کہ جو ہے نا جو اڑ کے آ جاتے ہیں، جو ہے نا سنک بھر جاتا ہے، 5 منٹ میں سنک بھر جاتا ہے، اور اس طرح سے یہ حال ہوتا ہے۔ اب اس کے بعد میں سارے جو ہے نا برتن واش کروں گی، اس کے بعد میں یہاں پہ بنا رہی ہوں جی پکوڑے مزیدار سے، اور ساتھ فروٹ وغیرہ کٹ کروں گی، اور ساتھ چاٹ وغیرہ یا ٹینگ وغیرہ جو بھی بنا، اس طرح سے شربت وغیرہ تیار کر کے اس کے بعد پکوڑے وغیرہ بناؤں گی، اس کے بعد چاٹ وغیرہ۔ اگر آپ کو میری کوئی بھی بات پسند آئی ہے تو پلیز شیئر کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔